बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद यासिर खान, अनफोल्ड विद यासिर खान के साथ। अल्लाह ताला हमें ढेरों आसानियां दे और आसानियां तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए। कोविड-19 है, लोग मुश्किलात का शिकार हैं, तो कोशिश करें अल्लाह ताला ने आपको जितने रिसोर्सेज दिए उनको दूसरों के साथ शेयर करें ताकि उनकी जिंदगी पहले से कुछ बेहतर हो सके और सोसाइटी में कुछ आपकी कंट्रीब्यूशन हो सके। आज का जो शो है दैट इज पावर्ड बाय जेल्ट्रिक्स फार्मास्यूटिकल, जिनका कहना है वी आर शेयरिंग द हेल्थ ब्यूटी एंड ट्यूटर मेडिक्स दे आर serving those students who are suffering in COVID-19. Thank you very much for the both sponsor. कोविड-19 अपनी थर्ड वेव में है, जो कि पहली दोनों वेव से ज्यादा खतरनाक है, तो कोशिश करें गवर्नमेंट के जो एसओपीज हैं, चाहे वो मास्क पहनना है, ग्लव्स पहनना है, 6 फुट की दूरी है, बार बार सैनिटाइजर साबुन पानी से हाथ धोना है, या गैर जरूरी सफर से गुरेज करना है तो खुदा उसको अडॉप्ट कीजिए, अपने लिए नहीं अपने प्यारों के लिए। आज का जो शो है दैट इज बेस्ड ऑन एनवायरमेंट। जो इन्वायरमेंट का एक वीक हम पूरा सेलिब्रेट कर रहे हैं, उसी से मिलती जुलती ये कड़ी है ग्रीन लिविंग वॉल्स, सब जिंदा दीवारें। ये क्या होती हैं, पहली दफा सुनने में आ रहा है, और इसके जो बानी है पाकिस्तान में, आज वो सब जिंदा दीवारों को ग्रीन लिविंग वॉल्स को अनफोल्ड करने जा रहे हैं। उनका तारीफ कराते चलूँ, इज अ पायनियर ऑफ द इंडिजिनियस green living wall vertical gardening technology in Pakistan. He is serving as a director at Arbo, arboriculture, responsible for landscape planning, designing and एग्जीक्यूशन इन बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान। माशाल्लाह से 2002 से वहां सर्व कर रहे हैं। पहले चेयरमैन डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर रहे हैं 2017 से 2020 तक। ही हैज अर्न्ड हिज पीएचडी इन 2011 फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद। आफ्टर दैट पोस्ट डॉक्टरेट की है माशाल्लाह से, पोस्ट डॉक्टरेट डिग्री फ्रॉम ज़िंजियांग यूनिवर्सिटी हैंगजू चाइना से। माशाल्लाह से पब्लिश की हैं उनकी 52 रिसर्च पेपर पब्लिश हो चुके हैं इंटरनेशनल और नेशनल जो है रेफर्ड जर्नल्स में। ही कंट्रीब्यूटेड पब्लिश 5 बुक्स chapters in international referred books. His expertise in landscape floriculture and currently running a project funded by Higher Education Commission of Pakistan. टाइटल है जिसका डेवलपमेंट ऑफ लो कास्ट लिविंग ग्रीन वॉल्स टेक्नोलॉजी फॉर एयर क्लीनिंग। एयर को किस तरह क्लीन किया जा सकता है, फूड सिक्योरिटी एंड एस्थेटिक ग्रेटिफिकेशन अर्बन एरिया ऑफ पाकिस्तान। वेलकम करते हैं हमारे ऑनरेबल गेस्ट प्रोफेसर डॉक्टर आमिर नवाज को अनफोल्ड विद यासिर खान में। सर बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने का। वेलकम यासिर साहब, बहुत शुक्रिया। सर कैसे मिजाज हैं, और एक नई चीज पाकिस्तान में आपने माशाल्लाह से इंट्रोड्यूस करवाई है सर, सब जिंदा दीवारें, ये क्या है, थोड़ा सा लोगों के लिए इसको अनफोल्ड कीजिएगा। बहुत शुक्रिया यासिर साहब। बेसिकली ग्रीन लिविंग वॉल का जो कंसेप्ट है वो यही है कि शहरों में ड्यू टू अर्बनाइजेशन देयर इज हाई प्रेशर ऑफ पॉपुलेशन इन द सिटीज। तो अब हम पौधे लगाना चाहते हैं तो ज़्यादा कंक्रीट है, रोड्स हैं, स्पेस नहीं है सिटीज में प्लांटेशन के लिए। तो उसके लिए फिर सोल्यूशन यही था कि वर्टिकल गार्डनिंग का ऐसा सिस्टम हो कि आप वॉल के साथ किसी भी स्पेस पे, या स्पेशली जैसे मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स हैं लाइक कराची, लाहौर, जहाँ पे 8-10 मंजिला बिल्डिंग्स हैं, क्योंकि जो फ्रेश एयर है, ऑक्सीजन है, वो तो हर घर की नीड है। तो हम जैसे कि प्राइम मिनिस्टर का एक क्लीन ग्रीन पाकिस्तान का एक बड़ा अच्छा विजन है, जिसपे अच्छी वर्किंग भी हो रही है, लेकिन उस प्लांटेशन को अगर आज से हमने शुरू किया तो अगले 15-20 साल में उसके असरात नजर आना शुरू हों। तो आम इंसान के लिए जरूरी है कि वो अपनी माइक्रो क्लाइमेट को किस तरीके से बेहतर कर ले। तो ग्रीन लिविंग वॉल का कंसेप्ट बेसिकली यही है कि घर के अंदर किसी भी एरिया में एक ऐसी वॉल को डेवलप करें जिसमें जो इसमें छोटे प्लांट नाम भी यूज होते हैं, जो कि ग्राउंड कवर टाइप होते हैं, क्लाइंबिंग टाइप होते हैं। तो वो इसमें नंबर ऑफ प्लांट्स ज्यादा लगते हैं तो आपको एक ज्यादा सरफेस एरिया ग्रीन मिलता है, जिससे ऑक्सीजन ज्यादा प्रोड्यूस होती है और टॉक्सिक गैस सोल्यूशन जो है वो उसको एब्जॉर्ब करते हैं। तो इसमें मैं आपकी और अपने नाज़रीन की जो है नॉलेज में इजाफा करने एक चीज जरूर शेयर करना चाहूंगा। बेसिकली पाकिस्तान में आज से कुछ 11 साल पहले फैसलाबाद से हमारे कलीग हैं तारिक तनवीर साहब, तो उन्होंने एक टेक्नोलॉजी ये जो है ना ग्रीन लिविंग वॉल की फर्स्ट टाइम शुरू की। उसमें बेसिकली सीमेंट की जाली का एक फ्रेम बना के उसके अंदर वो पौधे लगाए जाते थे, ठीक है। तो उसको मैंने स्टडी किया। उसके अलावा फिर स्पेशली जो मेट्रो लाहौर में ब्रिजेस वगैरह बने, सुभाष साहब के दौर में काफी काम हुआ। तो मैंने देखा कि शुरू के कुछ तो 2-3 साल वो ग्रीन रहे, लेकिन उसके बाद वो सब के सब जो है ना वो वीरान होने शुरू हो गए। इस टाइम उनमें कोई ग्रीनरी नहीं है। तो काफी स्टडीज के बाद जो बात मुझे समझ आई कि वो दैट वाज एन इम्पोर्टेड टेक्नोलॉजी। बेसिकली उसमें जो है वो प्लास्टिक पॉट्स यूज करते हैं, और जो था ना पीट मॉस इम्पोर्टेड मटेरियल है। अब जो कि गवर्नमेंट हमारी इतनी अमीर नहीं है, उस टाइम फंड्स थे, वो चीजें सस्टेनेबल नहीं थी। अल्टीमेटली वो जो है अपना जो मकसद है उसमें फौत हो गया। उस पर सारी चीज को स्टडीज के बाद मुझे समझ आई कि हमें कोई ऐसी इंडिजिनस टेक्नोलॉजी डेवलप करने की जरूरत है
जो सस्टेनेबल हो, जो लो कास्ट हो, इसी पे Sure. वर्किंग करते हुए हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट में हम डिफरेंट इनोवेशन पे, हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी वाइब्रेंट किस्म की टीम है हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट भी मुल्तान में। उसमें हमने वर्किंग करते हुए माशाल्लाह। एक प्रोजेक्ट को डिजाइन किया और पहले जो है इसका एक जो है प्रोटोटाइप बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह दैट वाज वेरी सक्सेसफुल। लास्ट 4-5 इयर्स वर्किंग ऑन इट। तो वो बेसिकली माशाल्लाह। इसका जो पायनियर थे वो तारिक तनवीर साहब ने कंसेप्ट दिया था, उसी को मैंने मॉडिफाई किया और नई फॉर्म में उसको लेके आया। और इस टाइम अल्हम्दुलिल्लाह तारिक तनवीर साहब ही जो है हमारे इस प्रोजेक्ट में एज इंडस्ट्रियल पार्टनर भी काम कर रहे हैं और हम मिल के जो है इस प्रोजेक्ट को रन कर रहे हैं। इस टाइम मेरी टीम में मेरे साथ एक डॉक्टर शागिद एजाज साहब हैं एज माशाल्लाह। OPI, इज एसोसिएट प्रोफेसर इन हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट, और साथ एक लेबर की मेरे साथ टीम है जो हम मिलके काम कर रहे हैं। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। हमारे उस्ताद कहते हैं जो खूबसूरत इंसान होता है उसकी पहचान ये होती है कि वो अपने उस्तादा को कभी नहीं भूलता, जिसने वो उंगली पकड़ के चलना सिखाया होता है तो वो कभी नहीं भूलता। जैसे कि आपने डॉक्टर तारिक का नाम लिया, और माशाल्लाह से खूबसूरत बात ये है कि आप अपनी टीम को एक्नॉलेज कर रहे हैं साथ के साथ कि आपने सोलली ये काम नहीं किया, ये टीम वर्क है। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। सर, ये माशाल्लाह से प्रोजेक्ट का आइडिया जो है, अगर इसकी बात की जाए, इसकी नीड अभी तो जिस तरह की हम एनवायरनमेंट और क्लाइमेट चेंज से गुजर रहे हैं, तो उस हवाले से अगर देखा जाए तो इसकी नीड क्यों हमें फील हुई इस प्रोजेक्ट को लाने की, लो कास्ट लिविंग ग्रीन बॉल्स की? देखिए सर, मैं समझता हूँ पिछले 4-5 साल पहले अगर आपको याद हो, कराची में एक बड़ी सख्त किस्म की हीट वेव आई थी जिसमें से यस। 150 से 200 के करीब लोग जो है वो अल्लाह को प्यारे हो गए थे। दे वैसे वर ऑर्डिनरी पीपल, दे वर कॉमन पीपल, मजदूर टाइप लोग जो रेडी लगाते थे, कुछ भी करते थे, तो वो फील्ड में थे। ठीक है ना। हीट वेव क्यों आती है? जब टेम्परेचर राइज करता है, जब हमारे शहरों में हर तरफ कंक्रीट है, बिल्डिंग्स हैं और ग्रीनरी नहीं है। ठीक है। बिल्कुल तो दुनिया में एनवायरनमेंट को, टेम्परेचर को लो करने का वाहिद तरीका जो वेजिटेशन, और वेजिटेशन की वैसे कमी है हमारे पाकिस्तान में। ठीक है ना। दुनिया में कहते हैं कि किसी भी मुल्क को जो है उसके 25% एरिया पे फॉरेस्ट होना चाहिए, जबकि हमारा जो फिगर में मौजूद है 4 to 5%, जो कि दैट इज नॉट सफिशिएंट टू मीट अवर नीड। तो इसलिए मैं एग्जैक्टली। समझता हूँ इस चीज पे ना वॉर फुटिंग पे काम करने की जरूरत है। इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए मैंने इस चीज को महसूस किया कि वो जो ट्री प्लांटेशन है दैट इज लॉन्ग टाइम टेकन, दैट नीड्स मोर टाइम टू गिव अवेयरनेस टू द पीपल, और उसके जो असरात है ना अगले 15-20 साल में हमें मिलना शुरू होंगे। लेकिन हमें माइक्रो लेवल पे कुछ ना कुछ करने की जरूरत ही है। बीइंग हॉर्टिकल्चरिस्ट, इसको मैंने इसको जरूरत को महसूस किया, उस पर हमने एक्सपेरिमेंटेशन की। फिर वेयर देयर इज विल देयर इज वे, अल्लाह ताला ने हमें हेल्प आउट किया, हमारे टीम वर्क हुआ और हमें एक अच्छी जो है सक्सेस स्टोरी होनी शुरू हुई। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। अच्छा, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे हम पूरा का पूरा सेलिब्रेट कर रहे हैं अनफोल्ड विद यासिर खान। ये पूरा का पूरा वीक जो है हमने एनवायरनमेंट के ऊपर सेक्रीफाइस किया है कि इसको डेजिग्नेट किया, और कल हम इसके पूरे पैनल के साथ आ रहे हैं। और पाकिस्तान, सबसे खूबसूरत बात है, पाकिस्तान वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे को कल होस्ट करने जा रहा है पूरी दुनिया में माशाल्लाह से। तो ये इसका इम्पैक्ट, अगर हम एनवायरनमेंट की बात करें तो आपका ये जो इनोवेशन है, इसका इम्पैक्ट अर्बन एरियाज में किस तरह होगा, लोगों के लिए आसान कर? देखिए, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के हवाले से मैं समझता हूँ हमारे पाकिस्तान के लिए बड़े एजाज की बात है। ये प्राइम मिनिस्टर के विजन को देखते हुए इंटरनेशनली दे हैव रिकॉग्नाइज्ड, क्योंकि पाकिस्तान भी जो दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग के मोस्ट हिट कंट्रीज है, इज वन ऑफ द। और किसी कंट्री के लिए सफिशिएंट नहीं है कि वो खुद तो ग्रीन हो और बाकियों की तरफ तवज्जो ना दे, क्योंकि जो क्लाइमेट है इसके असरात, जैसे इस साल आपने देखा कि गंदम को वो जो बाकियात उसको आग लगाई जाती है, स्पेशली इंडिया साइड पे लगाएगी, उसके असरात सारे पाकिस्तान में आए। एनवायरनमेंट जो है इस आप इसको किसी कंट्री को एक बाउंड्री आइसोलेट नहीं कर सकते, इसलिए हमें अपना भी ख्याल रखना है, अपने पड़ोस का भी ख्याल रखना है और नेबरिंग कंट्रीज का भी ख्याल रखना है। तो फिर उसका ओवरऑल इम्पैक्ट सब पे आएगा। इस लिहाज से ये पाकिस्तान के लिए आजाद की बात है और हार्ड प्रोवोकिंग है। और मैं समझता हूँ इसमें गवर्नमेंट लेवल पे ये इकदाम काफी नहीं है, सिर्फ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की ड्यूटी नहीं है कोई ट्रीज लगाए। इसमें जब तक अवाम इसकी जरूरत को महसूस नहीं करेंगे और इसकी ऑनरशिप नहीं लेंगे, पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, तो मैं समझता हूँ तब तक ये सक्सेसफुल नहीं हो सकती। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। अदनान अरशद है, एनवायरमेंटलिस्ट है, वो कहते हैं कॉम्बैट हीट स्ट्रेस एंड ऐड इनटू द लोकल एनवायरनमेंट। इसका जो मेन प्रैक्टिसेस है वो आप माशाल्लाह से आपके एडॉप्टेशन जो है इस तरह सपोर्ट कर रही होगी। अच्छा, हमारे साथ है मिर्जा माजिद, वो पूछना ये चाह रहे हैं कि ये जो ग्रीन लिविंग बॉल्स हैं तो इसमें कौन से पौधे यूज किए जा सकते हैं अगर वो घरों में इसको उगाना चाहें? इसमें देखें जी, मैंने आपको बताया ना कि स्मॉल एरिया होता है, तो इसमें हमें ग्राउंड कवर टाइप और क्लाइंबिंग टाइप
ट्रेलिंग टाइप जो है ना क्रीपर्स लाइक दोज प्लांट, मसलन अल्टरनेंस हम यूज करते हैं, सिंगोनियम करते हैं, मनी प्लांट करते हैं, क्लोरोफाइटम करते हैं. देयर आर सो मेनी टाइप्स ऑफ प्लांट व्हिच कैन बी यूज्ड. राइट राइट राइट। अच्छा, थोड़ा सा लोगों को आगाह कीजिएगा, मैं कुछ आपके विजुअल्स हैं वो लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा कि इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिएगा कि ये किस तरह। एक मिनट हम इसको ऐड कर लें स्क्रीन में, शेयर स्क्रीन के थ्रू। ये आपकी माशाल्लाह से जो शाहकार हैं उसको जी, ये जो वॉल्स हैं ये माशाल्लाह ये क्या चीज़ होगी, ये थोड़ा सा लोगों को गाइड कीजिएगा। ये देखें, ये क्लोरोफाइटम प्लांट है जो लोग शौक रखते हैं हॉर्टिकल्चर से और होम गार्डनिंग करते हैं, दे कैन अंडरस्टैंड इट वेल. एक ग्राउंड कवर टाइप प्लांट है और इट कैन बी ग्रोन इन लेस लाइट. अच्छा, इसमें एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इंडोर प्लांट्स में देयर आर वैरायटी ऑफ प्लांट्स व्हिच सम प्लांट्स नीड वेरी लो लाइट, so you can grow them successfully. In your home, there are some places where it's partial sun, there is no sun, full-time sun is there. So, according to the availability of sunlight, we can plan the plants, we can select the plants, which plants we can plant over there. ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। ये थोड़ा सा डिफरेंट है, ये कौन से प्लांट लगे हुए हैं जिसमें फूल भी इससे पिंक कलर के छोटे छोटे फ्लावर आते हैं, इसे विनका रोजिया बोलते हैं. ये छोटा ग्राउंड कवर है माशाल्लाह. ब्यूटीफुल। और इसी तरह ये कुछ मनाजिर, और ये खूबसूरत सा आपने पूरा एक मोनूमेंट जैसे जो कंक्रीट से सजाया जाता है, आपने माशाल्लाह से इसको ग्रीनरी से सजा दिया, तो इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिएगा। इसमें मोस्ट कॉमन सा हमारा प्लांट है जो लैंडस्केप में यूज होता है, जिससे हम कहते हैं गोल्डन दुरांताना, इसको हमने यूज किया है एज वर्टिकल. अदरवाइज इसको बड़े अच्छी हेज बनती है और टॉपरी में इसको यूज किया जाता है. बड़ा कॉमन सा प्लांट है. ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। और इसी तरह ये भी वन ऑफ दी आपकी कंट्रीब्यूशन है माशाल्लाह से, और ये खूबसूरत इसका व्यू है। और अगर ये छोटे छोटे व्यूज सेंटर ऑफ दी रोड पर लग जाएं तो कितना हीट को कंट्रोल कर सकते हैं और लोगों में जो स्ट्रेस लेवल है उसको भी मैनेज किया जा सकता है। क्या कहते हैं इस बारे में? अच्छा सर, ये इस तरह की ये मैंने ना ग्रीन बिल्डिंग का कंसेप्ट देने की कोशिश की है कि आपके घर में अगर कुछ स्पेस अवेलेबल हो तो आप उसकी इनर आउट ऑफ हीटिंग ग्रीन बिल्डिंग का कंसेप्ट दिया. ये वॉल जो बनी है ईंटों से और टफ टाइल जो होती है ना, उसको यूज करते हुए हमने बनाई है. इसके अंदर ड्रिप इरिगेशन सिस्टम रखा है हमने, और ये आप देख सकते हैं कि किसी भी घर में इसको डेवलप किया जाता है. ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। ये उसी के, अच्छा ये एक आपका ट्री है, इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिएगा कि ये सारा का सारा वो जो नेट वाला है या कैसा है? ये माशाल्लाह बहुत खूबसूरत। ये बड़ी दिलचस्प बात है सर कि ये बेसिकली ट्री नहीं है, ठीक है, एक क्लाइंबिंग प्लांट है. इसमें हमने छोटे छोटे इसमें प्लांट्स लगाए थे. आफ्टर देयर ग्रोथ बेसिकली वी डेवलप्ड स्ट्रक्चर. उसके अंदर हमने डिफरेंट किस्म का ग्रोथ मीडिया विच इंक्लूड्स लीफ मैन्योर, सिल्ट, कोकोपीट और टू सम एक्सटेंट सम अदर न्यूट्रिएंट्स, सो यू कैन हैव अ बेटर ग्रोथ ऑफ प्लांट. ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। साथ साथ आगे चलते हैं तो बड़े खूबसूरत व्यूज आ रहे हैं। ये बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी का तो आपने नक्शा बदल के रख दिया माशाल्लाह, और ये वेलकमिंग पे ये क्या है, जरा थोड़ा सा ब्यूटिफिकेशन जो की आपने? जी बेसिकली सर ये एक वॉल थी जो 150 फुट लंबी वॉल है और 6 फीट तकरीबन हाई है, और एक ये अगली सी लुक थी इस एरिया में, तो एक फोकल पॉइंट मैंने महसूस किया. इसको फिर हमने डेवलप किया. और देखिए बेसिकली जो एक्सपेरिमेंट होता है ना छोटे लेवल पे होता है, लेकिन हमने लार्ज स्केल पे एक्सपेरिमेंट किया. इनिशियल एक्सपेरिमेंट हमारा इसमें हमने प्लांट से जो है ना, इसमें रेड गार्डिनिया और जो गोल्डन दुरांता है, इन दो प्लांट को यूज करते हुए कंट्रास्ट डेवलप किया और वेलकम टू BZU लिखा हमने. तो ये काफी अप्रिशिएट हुआ. ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, बहुत खूबसूरत व्यू. ये वर्टिकल में आप ये हाँ, ये एक स्ट्रक्चर देखें, हमारा ऑडिटोरियम शॉप के सामने एक हमने सिस्टम डेवलप किया. जो तारिक साहब ने ऑलरेडी से टेक्नोलॉजी डेवलप की हुई थी ना पाकिस्तान में, वो सीमेंट की जाली से, उसमें हम ये शेप नहीं डेवलप कर सकते थे, ठीक है. तो इसी को हमने मॉडिफाई किया, इम्प्रूव किया और एक नई फॉर्म में ले हैं. इसमें हम कोई भी शेप दे के प्लांट्स को ग्रो कर सकते हैं. इसकी ब्यूटी है, कोई भी स्पेस है आपके पास, उसको हम वर्टिकली जो है वो अच्छे तरीके से प्लांट्स को मैनेज कर सकते हैं. ये एस्थेटिकली भी अच्छा है और एनवायरनमेंट फ्रेंडली तो है. इसमें आप एक देख लें, वाटरफॉल है वो गिर रही है,
اور اس کے اندر پلانٹس ہیں. اچھا اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ اس میں ہم نے ایک ویلیو ایڈیشن کی. بیسیکلی ایک ٹربائن کا پانی آگے اریگیشن کے لیے لگتا تھا, اس کے بیچ میں ہم نے ایک چینلائز کیا ڈیولپ کیا. ہاں اسی واٹر پریشر کو ہم نے کوئی اسپیشل ارینجمنٹ نہیں کیا, اسی میں واو جو ہے پریشر کو یوز کرتے ہوئے اس کو ڈیولپ کر دیا. بیوٹیفل. ڈاکٹر صاحب اتنا ایکسپینس کیا جاتا ہے روڈز کی بیوٹیفیکیشن کے لیے, تو ماشاءاللہ سے آپ کی جو ایکسپرٹیز ہیں, اگر وہ پنجاب گورنمنٹ یا پاکستان گورنمنٹ اس کو یوٹیلائز کرے تو ہم روڈز اور ہمارے جتنے بھی مین چہرائے ہیں اس کا نقشہ بدل کے رکھ سکتے ہیں, اور چھوٹے تھوڑے ایکسپینس کے ساتھ, جیسے آپ نے یہ ماشاءاللہ سے لو کاسٹ ایکسپینس, یہ کتنا کا ایکسپینس ہوگا اگر کوئی گھر میں یہ کرنا چاہے تو؟ بات یہ ہے کہ ہم یہ لو کاسٹ اس سینس میں ہوتا ہے کہ پلانٹس کو, یہ جو میں جتنے پلانٹس لے رہا ہوں ان کی پروپیگیشن مشکل نہیں ہے. پیپل کین پروپیگیٹ بائی دیم سیلف. ایک میڈیا آپ نے تیار کرنا ہے, ایک چھوٹا سا اسٹرکچر ڈیولپ کرنا ہے, اس میں چھوٹے پودے لگا دینے. اور اس پروجیکٹ کے پارٹ کے طور پہ جیسے آپ نے کہا جی پنجاب گورنمنٹ نیشنل گورنمنٹ اگر ہماری خدمات لینا, اس میں بیسیکلی جو یونیورسٹیز ہوتی ہیں یہ سارے کنٹری کا برین ہوتا ہے. اٹ وڈ بی مائی پلیئر کہ نیشنل لیول پہ ہماری جو بھی خدمات اس جگہ پہ بھی ضرورت ہو, انشاءاللہ ہم پورا ہیلپ آؤٹ کریں گے, گائیڈ کریں گے, لوگوں کو اس کو ایجوکیٹ کریں گے. ڈیفینیٹلی ہمارے پروجیکٹ کا پارٹ بھی یہ ہے کہ ہم نے ڈسٹیمنیشن آف نالج کرنا ہے, کیپیسٹی بلڈنگ کرنی ہے, اپنے ہارٹیکلچر کے اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ ڈیولپ کرنا ہے اور لوگوں تک یہ چیز پہنچانی ہے انشاءاللہ. اب یہ اسٹرکچر دیکھیں, ایک بڑا چیلنجنگ اسٹرکچر تھا, ایک فوکل پوائنٹ میں نے ڈیولپ کیا. اور یہ 3D اسٹرکچر ہے نا ڈاکٹر صاحب؟ یہ سمجھے 4D اسٹرکچر ہے. فرام ایوری سائڈ یو ول فائنڈ, جی سر, فرام ایوری سائڈ یو ول ہیو دی سیم لک. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. وہ کہتے ہیں جی رہنا نام اللہ کا ہے تو بس یہی رہنا ہے سارا, ٹھیک ہے, نام آپ پانی ہے سب. اللہ کے نام سے جو برکت ہوئی ہوئی ماشاءاللہ. بیوٹیفل سارے ادارے کے لیے الحمدللہ. اور یہ ایک ایریا ویو ہے ماشاءاللہ, آپ ورٹیکل کا آپ دیکھ سکتے ہیں. بیوٹیفل. اور یہ وہی, اچھا یہ تھوڑا سا ایکسپلین کیجیے گا, کتنا خوبصورت ایریل ویو ہے, تھوڑا سا اس کو بھی بتائیے. یہ سر یہ جو آلریڈی آپ نے اسٹرکچر دیکھا نا اللہ لکھا ہوا تھا, یہ اس کا ایریل ویو ہے. بیسیکلی وہ ویو ہے جس سے اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہوتا ہے. ہم دن میں کتنے کام کر رہے ہوتے ہیں نا, ادھر ادھر جا رہے ہوتے ہیں, کیمرے تو ہمارے اوپر فٹ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ وہ بیوٹیفل. واہ واہ واہ, بیوٹیفل ماشاءاللہ سے. یہ تھوڑا سا ایکسپلین کیجیے گا, یہ بڑا یونیک اسٹرکچر ہے. اس کے اندر ہم نے پورا ایک اسپرنکلر اریگیشن سسٹم, جو کہ مطلب بہت کم آپ کہہ لیں, اس میں جسٹ 20% واٹر یوز ہوتا ہے, یعنی 80% واٹر سیونگ ہے. تھوڑے سے پانی سے ہم اس کو, آپ دیکھ لیں ملتان جیسے گرم سٹی جہاں ٹیمپریچر آج 45 ڈگری جا رہا ہے, اس میں یہ سکسیسفلی یہ چیزیں چل رہی ہیں الحمدللہ. تو اس کا مطلب ہے آل اوور ان پاکستان وی کین اسپریڈ اٹ کمفرٹیبلی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا کچھ ویڈیوز ہیں, میں وہ چلانا چاہوں گا تاکہ لوگوں کو آئیڈیا ہو کہ 6 منتھ میں ڈاکٹر عامر صاحب نے جو BZ یونیورسٹی ہے, جن لوگوں نے پہلے دیکھی ہوگی, اور انہوں نے اس کا نقشہ بدل کے رکھ دیا ہے. جی ابھی یہ ویڈیو چلتی ہے. تو یہ ڈاکٹر صاحب ساتھ ایکسپلین کریں, میں اس کا والیوم میوٹ کر دیا ہے. یہ ماشاءاللہ سے جی پہلے انٹری گیٹ تھا BZ ویو کا, پھر یہ ہر سیزن میں اس کی جو پلانٹ کی گروتھ ہے نا وہ ڈیفینیٹلی چینج ہوتی رہتی ہے. بیسیکلی ہم نے گرین روڈ کا کنسیپٹ دیا ہے, روڈ کے ساتھ ہر طرف ہم نے گراس لگایا تاکہ مٹی نہ اڑے اور جو ہے سافٹ لک بھی ملے. تو یہ اسپرنگ میں ایک بہت بڑا فلاور شو کرتے ہیں, اور زیادہ تر میں فلاور شو میں پاٹس میں نہیں لگاتا بلکہ فیلڈ میں لگاتا ہوں. جیسے آپ دیکھتے ہیں یہ کیاریوں میں ہم لگاتے ہیں. اس پہ محنت تو زیادہ ہوتی ہے لیکن یہ زیادہ پائیدار ہوتی ہے. ابھی فرسٹ ویک آف جون اور ملتان کی گرمی میں اسٹل دیز فلاور آر الائیو, اب تک یہ سروائیو کر رہے ہیں الحمدللہ. تو ہمارا جو فلاورنگ سیزن ہے پھر سے پرولونگ ہو جاتا ہے. پاٹس میں اتنی خوراک نہیں ہوتی تو وہ اتنا اچھا فلاور شو نہیں ہوتا. میں زیادہ تر فیلڈ میں لگاتا ہوں. ڈاکٹر صاحب لوگوں کے لیے میں بتانا چاہوں گا کہ جب ایریل ویو ہوتا ہے تو اس میں بہت سارے پودے چاہیے ہوتے ہیں جو اتنا بڑا ویو دکھا رہا ہے. تو پہلے نارملی ملتان میں دیکھنے کو ایک دیوار سجائی جاتی تھی جسے جو فلاور گارڈن کے طور پہ دکھایا جاتا تھا, اور ماشاءاللہ سے پورے کے پوری یونیورسٹی کو گارڈن میں بدل کے رکھ دیا ہے ڈاکٹر عامر نے ماشاءاللہ. یہ بیسیکلی ہمارا جی یہ اپنا جو ہے سالویا فلاور ہے. جب ہم بہت زیادہ پلانٹس کو اکٹھا لگاتے ہیں تو اس کا ایک ایڈوانٹیج ہوتا ہے کہ ماس افیکٹ ملتا ہے نا. تو ایک چھوٹی سی کیاری سے وہ ماس افیکٹ نہیں آتا. لیکن اس کا 2 پرپز ہیں. بیسیکلی تو ہم BZ ویو کو الحمدللہ کلین اینڈ گرین بیوٹیفائی کر رہے ہیں. سیکنڈلی بینگ ہارٹیکلچرسٹ, my responsibility to teach our students,
ان کا جو ہے نا ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کرنی ہے, ان کی لرننگ کے لیے یہ پریکٹیکل اپلائیڈ سائڈ جو ہے میں سمجھتا ہوں بڑی بینیفیشیل ہے کہ ہمارے بچے اچھے وی این کے ساتھ ٹیم میں یہ بڑی جائیں. خوبصورت اور بہت خوبصورت بات کی کہ ان کے لیے ایک لیول پلینگ فیلڈ آپ نے بنا دی ہے کہ وہ چیز جو چیز صرف وربلی ان کو پڑھائی جاتی تھی, ماشاءاللہ سے آپ نے ایک ریسرچ سینٹر کھول دیا ہے کہ وہ ساری کی ساری جو اپنی پریکٹس ہے وہ یہاں آ کے کر سکتے ہیں, اور نہ صرف کر سکتے ہیں وہ بلکہ ہوتا ہوا نظر آئے گا, اور وہ نہ صرف نظر آئے گا بلکہ لوگوں تک پہنچ جائے گا. ماشاءاللہ بڑا خوبصورت ڈرون ویو ہے اس کا, ایریل ویو جو ہے بیوٹیفل. اس میں بیسیکلی دیکھیں جو ہارٹیکلچر ہے یہ ایک اپلائیڈ سائنس ہے, اور سینگ از یس بلیونگ. جب تک یہ بچے ساتھ انوالو نہیں ہوں گے, کریں گے نہیں, ان کا ویژن براڈ نہیں ہوتا, ٹھیک ہے نا. تھیوری تو ہماری بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے بچوں کے لیے, پریکٹیکلی فیلڈ میں پھر وہ بےچارے مار کھاتے ہیں. اس کمی کو میں نے محسوس کیا اور اسی کو امپروو کرنے کی کوشش کی کہ ہم نیشنل لیول پہ ہمارے اسٹوڈنٹس جہاں بھی جائیں اچھا کنٹریبیوٹ کریں انشاءاللہ. بیوٹیفل. اچھا سر, اتنی خوبصورت اور اتنی انوویشن کے لیے جو ہے وہ جوائنٹ ایفرٹ کی ضرورت ہوتی ہے, تو جو وائس چانسلر ہیں ڈاکٹر منصور کنڈی, ان کے بارے میں بتائیے گا کہ کتنی سپورٹ رہی ہے آپ کے لیے. پر دیکھیں وائس چانسلر جو بھی ہوتا ہے وہ ادارے کے لیے بہت بہتری کرنے کی کوشش کرتا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کنڈی صاحب کا کنٹریبیوشن بڑا ہی مارولس قسم کا ہے ایز کمپیئر ٹو دا پریویس وائس چانسلر. ویجیٹیشن اور پلانٹس کے لیے دیز پلانٹ لور مین, یعنی آپ جب ٹائم مانگیں گے نا سر پودا لگانا ہے, وہ کہیں گے یار مجھ سے پودا لگواؤ. نارملی ہوتا یہ ہے کہ فارملی ایک اسپرنگ سیزن میں ایک مون سیزن میں پودا لگوائے جاتے ہیں, لیکن وائس چانسلر ریڈی ٹو پلانٹ ایوری ڈے سم پلانٹ. اس میں ہمارے لیے موٹیویشن ہے, ہماری فیکلٹی کے لیے. کووڈ کی وجہ سے کچھ چیزیں سلو چل رہی تھی, پبلک پارٹیسپیشن ہم کم کر پائے, لیکن الحمدللہ بڑا تیزی سے, آپ کو پتا ہے کچھ جنگل خشک ہو چکا تھا بیماری کی وجہ سے, اور ایشوز کنڈی صاحب نے سب ریموو کرا کے الحمدللہ وہاں اچھی نئی ڈینس قسم کی پلانٹیشن کرا دی, جو اگلے 8-10 سال میں جو ہے ہماری کلائمیٹ کو, یونیورسٹی کی انوائرمنٹ کو بہت بہتر کر دے گی انشاءاللہ. اس لحاظ سے ہماری ورکنگ پہلے سے بہت فاسٹ ہے الحمدللہ, ان کی موٹیویشن, ان کی سپورٹ کی وجہ سے. بیوٹیفل. اچھا سر, امپلائبلٹی کا جو فیکٹر ہے اس میں کس طرح ہم جو ہماری یوتھ ہے جو ہارٹیکلچر کی طرف آنا چاہتی ہے تو اس کے تھرو کتنی امپلائبلٹی کے چانسز ہیں؟ سر میں آپ کو بتاؤں, پاکستان ایگریکلچر بیسڈ کنٹری. ود ان ایگریکلچر دیر آر مینی برانچز لائک فیلڈ کرافٹ, فروٹ, ویجیٹیبل. جتنا پوٹینشیل اس ٹائم ہارٹیکلچر میں ہے کسی سبجیکٹ میں نہیں ہے, ٹھیک ہے. اگر بچہ ہمارا اسکلفل ہے تو وہ کبھی بے روزگار نہیں رہ سکتا. پرائیویٹ سیکٹر از اسپیشلی انٹرپرینیورشپ. اور ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ہم بہت زیادہ سیڈ جو ہے نا فلاورز کا, ویجیٹیبلس کا اور پلانٹس نرسری وہ امپورٹ کر رہے ہیں. ہم نے آج تک سوچا نہیں ہم کون سی چیز ایکسپورٹ کریں. اس چیز میں میں سمجھتا ہوں پوٹینشیل بے بہا ہے, ہم اس طرف سوچ نہیں رہے. بہت زیادہ زر مبادلہ بچا بھی سکتے ہیں اور کما بھی سکتے ہیں. اس پہ میں سمجھتا ہوں نیشنل گورنمنٹ کو اور پروونشل گورنمنٹ کو چاہیے کہ ہمارے پاس ہم سے ٹائم لیں, ہمیں ٹائم دیں, ہم کو گائیڈ کریں. ہمارے پاس کیپیسٹی بلڈنگ ہے, ہمارے پاس ویژن ہے, وی کین ہیلپ آؤٹ اوور نیشن. آپ دیکھیں فوڈ سیکورٹی کا ایشو ہے ورلڈ وائڈ, اور کووڈ میں سمجھتا ہوں وائز ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہے ہو کنٹریبیوٹیڈ. اس ملک میں الحمدللہ کسی چیز کی شارٹیج نہیں ہے. ڈیو ٹو مس مینجمنٹ دیر کوڈ بی سم شارٹیج آف اینی تھنگ ایلس, بٹ ایوری تھنگ از اویلیبل. اور میں سمجھتا ہوں اس میں ایگریکلچر کے سائنٹسٹ کو, ہمارے فارمر کو سارے کا کریڈٹ جاتا ہے الحمدللہ. پوری دنیا میں جب کرائسس تھا تو انہوں نے پورا دل لگا کے کام کیا اور قوم کو پوری کمی کسی چیز کی نہیں ہونے دی الحمدللہ. وہ گوشت ہو, انڈے ہو, سبزی ہو, ایوری تھنگ ایلس, فروٹس ہو, الحمدللہ. اللہ تعالیٰ کی بڑے کرم نوازی ہے اس ملک پہ. وی آر ناٹ پور کنٹری بیسیکلی, وی آر پورلی مینج کنٹری. اگر ہم تھوڑی سی مینجمنٹ بہتر کر لیں تو ایگریکلچر سیکٹر ہی اس قوم کو آگے لے کے جا سکتے ہیں. بیوٹیفل. اور ایگریکلچر پہ ہم ٹوٹلی ریلائی بھی کرتے ہیں, اور مور دین 60% آف دی پاپولیشن جو ہماری ایگریکلچر پہ ریلائی کرتی ہے, اور مور دین 65% آف دی پاپولیشن ہماری یوتھ کے ساتھ لائک یوتھ لیول پر ہے. تو نو ڈاؤٹ وہ اس سیکٹر کی طرف آ سکتی ہے. ہارٹیکلچر میں جیسے ڈاکٹر نے بتایا بہت چام ہے. ڈاکٹر عامر نواز صاحب, آپ کے ساتھ 20 منٹس تو بہت تھوڑے ہیں. آپ کا تہہ دل سے شکریہ کہ آپ نے اس میں 20 سے 25 منٹوں میں ماشاءاللہ سے دریا کو کوزے میں بند کرنے کی کوشش کی, اور اتنا خوبصورت ورک ہے. ہوپ سو ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کا یہ ورک ہے اس کو نیشنل انٹرنیشنل جتنے بھی پلیٹ فارم ہیں اس تک پھیلایا جائے, تاکہ اس کا آپ کا جو کام ہے اس کی جو اصل جگہ ہے وہ یہ وہاں تک پہنچے, اور کنسلٹیشن میں آپ کو ماشاءاللہ سے ساتھ رکھا جائے. اور جہاں آپ ایک یونیورسٹی لیول کو ماشاءاللہ سے آپ نے کلرفل کر دیا, تو وہ سٹی سے پروونس سے پورا پاکستان جو ہے وہ سرسبز بھی ہو سکتا ہے اور کلرفل بھی ہو سکتا ہے. اگین بہت بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا, اور جن لوگوں نے جو ویلکم, اور جن لوگوں نے پروگرام کو آپ دیکھا یا بعد میں دیکھیں گے ان کا بھی بہت بہت شکریہ. کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا آپ کو شو کیسا لگا. اور انفولڈ ود یاسر خان شو کو پیورلی کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ پاکستان اور پاکستان سے باہر جتنے بھی جیمز اور سکسیس سٹوری رکھنے والے لوگ ہیں ان کو آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے, تاکہ سوسائٹی کے وہ ایشوز جن کے اوپر بات نہیں ہوتی بات کی جائے.
بس بات کریں گے تو سولوشن نکلیں گے, اور ڈاکٹر صاحب سے جب بھی بات کریں گے تب خوشبو بھی آئے گی. بہت شکریہ, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل ٹل دا ٹائم. اللہ حافظ, السلام علیکم, پاکستان زندہ باد. Thank you very much.